अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन आज मोहम्मद ज़ुबैर ने कश्फ अब्बासी के शो में जनरल बाजवा को झूठा इंसान करार दे दिया। साथ ही उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ को लंदन फरार करवाने में जनरल बाजवा का हाथ था। नाज़रीन आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं और फिर इस पर बात करते हैं। ये बताएं, बाजवा साहब ने कहा कि नवाज शरीफ साहब को लंदन भेजने में मेरा कोई किरदार नहीं था, बड़ी कस्में भी खाई हैं। आपका क्या ख्याल है? आप तो उस वक्त बड़े सेंटर ऑफ, मेरा ख्याल है उनका किरदार था, मतलब कोई ऐसा हो ही नहीं सकता कि उनका किसी बड़े इवेंट में किरदार ना रहा हो उस 6 साल के दौरान जब वो थे आर्मी चीफ। सो मियां साहब को बाजवा साहब ने बाहर भेजा। ही फैसिलिटेटेड मतलब उस टुवर्ड्स वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस। नहीं, मैं मियां साहब के बाहर जाने की बात कर रहा हूँ। 100% देखे ना, अब वो बात ये होती है कि इमरान खान उस फेमस कैबिनेट मीटिंग में जब वो कहते हैं कि उनका बिल्कुल रोने वाला हो गया था, पर आई मीन फेल्ट फॉर इट, और कुछ मिनिस्टर्स थे, सॉरी इमरान खान ने कहा कुछ चीरी मजारी वगैरह कि ऑन द बेसिस ऑफ द रिपोर्ट्स, तो रिपोर्ट्स कौन निकलवा सकता है? ये प्लेटलेट कम ना हो, कौन कम कर सकता है? एक ही आदमी सिर्फ एक। उनकी जो इंटेंशन थी कि फॉर ऑल टाइम शायद चीफ रहने की थी, और एटलीस्ट जब तक बस चलता, तो वो एक पॉलिटिकल पार्टी के पीछे लग के नहीं हो सकता था, उनको दोनों मेजर पॉलिटिकल पार्टीज की तरफ देखना था। तो इस वजह से मियां साहब को बाहर भेजा गया। जी, मरियम नवाज साहिबा का ट्विटर भी इसी वजह से खामोश हुआ, एक डील का नतीजा था उस वक्त। मरियम नवाज का जो ट्विटर अकाउंट बंद हुआ था, वो आप टाइमिंग कंफ्यूज कर रहे हैं। नहीं, मैं बता देता हूँ। मरियम नवाज बिल्कुल इफेक्टिव हो गई थी ट्विटर भी, और वो बाहर भी निकलना शुरू हो गया था अराउंड जून ऑफ 2019 एंड बिगिनिंग ऑफ 2019 शी वाज कंप्लीटली साइलेंट। सो उसका उससे जी, ये भी कहा कि इमरान खान की हुकूमत गिराने का इल्जाम, अमेरिका से मिलकर हुकूमत गिराने का इल्जाम सरासर झूठ है। ज़रा आप अमेरिका का तो नहीं बता सकते कि कोई था उसमें, मैं कैसे बता सकता, लेकिन उनका रोल था हुकूमत गिराने। काशिफ, आपके अपने बहुत से क्लिप्स होंगे जिसमें वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से 6 महीने पहले अगर आप चले जाएं, क्योंकि वो मूवमेंट चल रही थी ना पीडीएम की, तो उसमें वन ऑफ द ऑप्शंस वाज वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, और कंफ्यूजन रहती थी। सो हम उसको डिफेंड करते थे कि हम क्यों नहीं कर रहे। उसमें हर पीएमएलएन लीडर बाशमूल मेरे, हम ये कहते थे कि पाकिस्तान में कोई वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस फौज की सपोर्ट के बगैर हो ही नहीं सकता। तो जब वो मोमेंट ऑफ ट्रूथ आया था, तो ये एक मैंने सवाल पूछा था कि हम तो ये कहते रहे हैं कि फौज की मदद के बगैर हो ही नहीं सकता। सबके क्लिप्स मौजूद हैं, और उससे 6 महीने 4 महीने 2 महीने पहले तक हैं, एंड सडनली दिस वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस। तो अब कैसे हो रहा है? तो अब वो क्या जवाब मिला? मसला ये था, हाँ देखे ना, कि कभी ना कभी एक तो वो देखें, एक रीज़न जो मैं जहाँ तक समझता हूँ बहुत बड़ा रीज़न ये था कि जनरल फैज़ के हवाले से लोगों को खतरात थे कि नवंबर 2022 में वो चीफ बन जाएंगे और खेल ख़त्म हो जाएगा। एक था ज़ाहिर शौक होता है पावर में आने का, यार इमरान खान डंप हो रहा है भाई, अभी किस चीज़ का इंतजार कर रहे हैं? ये ना सोचेंगे क्या हम करेंगे। आपने कहा जब मोमेंट ऑफ ट्रूथ आया तो मैंने ये सवाल पूछा, उसका जवाब क्या मिला कि क्यों हम वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस कर रहे हैं? उसका जी, कभी ना कभी कुछ ना कुछ तो कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। किसने कहा था? अब ये छोड़ दे, मैं ये नहीं बताऊंगा। मरियम नवाज साहिबा ने कहा? नहीं, मरियम ने नहीं कहा था। ये बताएं कि वो कहते हैं कि मैंने आखिरी एक्सटेंशन की ना कभी ख्वाहिश की, ना किसी के सामने इजहार किया, ना किसी को मजबूर किया। आखिरी कौन सी? ये जो नहीं हुई, जिसके बारे में कहा जाता। देखें, जो मैंने एक से ज्यादा बड़े ऑथेंटिक सोर्सेज से जो मुझे पता है, बिल्कुल लास्ट मोमेंट तक ट्राई कर रहे थे। सो नवंबर 2022 तक जी वो एक्सटेंशन की ख्वाहिश कर रहे हैं। अब वो जो उन्होंने देखे, क्या पीएमएलएन की तरफ से ये ग्रीन सिग्नल जो दिया था वो मियां नवाज शरीफ साहब ने दिया था कि आपको दे देंगे एक्सटेंशन? मेरा ख्याल है उनके अलावा तो कोई दे भी नहीं सकता था। मतलब ही टेक्स दोज मेजर डिसीजंस। 2019 का भी जो था उसमें भी जाहिर है आपको याद होगा, लंदन जब बुलाया था, और 2019 में कि जी जब दे रहे थे, बाय द वे उसमें मैं पीटीआई को ज्यादा ब्लेम करता हूं कि पीटीआई शुड हैव थॉट थ्रू कि ये पीएमएलएन क्यों दे रही है एक्सटेंशन। चीफ हमारा है ये, और पीएमएलएन बढ़ चढ़ के एक्सटेंशन दे रही है, देयर मस्ट बी समथिंग बिहाइंड इट। ये तो पता करो, और हम क्यों इसमें पड़ रहे हैं? ये तो ट्रैप है। द मोमेंट आपने ये एक्सटेंशन दी, एंड बाय द वे प्लीज रिमेंबर दिस वाज वीक्स आफ्टर मियां नवाज शरीफ हैड लेफ्ट फॉर लंदन, वो जो 2019 वाली थी। बिल्कुल ठीक। सो आप ये कह रहे हैं कि एक्सटेंशन भी बाजवा साहब नवंबर 2 यानी 27 नवंबर को उन्होंने रिटायर होना था, नवंबर तक वो कोशिश करते रहे, मिड नवंबर तक पार्टी। ठीक, ये बताएं आपको निकाला क्यों है? जी, मैं निकाल ही दिया ना। ये उसी की कंटिन्यूएशन है। देखिए, शहबाज शरीफ साहब प्रॉब्ली मुझे कभी उस तरह से पसंद नहीं करते थे, बट मैं इसलिए नहीं आपको डिफेंड नहीं किया मरियम नवाज ने? मरियम नवाज ने काफी डिफेंड किया, बट व्हेन द मोमेंट ऑफ ट्रूथ, व्हेन शहबाज शरीफ रियली हैड द कंट्रोल ऑफ द पार्टी,
he had started taking the control. تو اس وقت چونکہ اچھا میں اس وقت نہیں بچایا دیکھنا ووٹ آف نو کانفیڈنس کا لاسٹ ایکٹیویٹی جو تھی نا وہ تھی یہ جو لاہور سے اسلام آباد مہنگائی مکاؤ مارچ. I was with Maryam Nawaz. So there was never a moment when I was behind or not, and she supported me. But اس جگہ تک کنٹرول پورا آ چکا تھا شہباز شریف. And I met تو آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو شہباز شریف صاحب نے نکالا. شہباز شریف صاحب چلو ایسا کریں شہباز شریف صاحب نے نکالا اور نواز شریف اور مریم نے بچایا نہیں. جی بالکل ایسے ہی. کیونکہ جب شہباز شریف صاحب یہاں اکنامک کمیٹی کی میٹنگ ہوتی تھی ووٹ آف نو کانفیڈنس کے دنوں کے دوران, مفتاح وغیرہ سارے ہوتے تھے اور اس میں ہوتا تھا. لاسٹ میں نے ایک ان سے الگ سے میٹنگ بھی مانگی تھی اور میں نے ان کو کلیریفائی کرنے کی کوشش بھی کی, تو وہ ملے اچھی طریقے سے, لیکن جو باڈی لینگویج تھی کہ بھائی یو ول ناٹ بی پارٹ. اس کے بعد وہ ایز پرائم منسٹر تقریباً 10 بار آئی واز نیور ایور انوائٹیڈ ایکسیپٹ فار دا فرسٹ 2 میٹنگس آن دا فرسٹ مارننگ اینڈ آن دا سیکنڈ مارننگ. پھر اس کے بعد آپ یقین کریں کہ وہ کراچی بھی آتے تھے, تو آئی واز نیور. صاحب کا پتہ کٹ چکا تھا. زبیر صاحب 8 فروری کے بارے میں آپ نے ایک ابھی جملہ لفظ استعمال کیا تھا, کیا نون لیگ پنجاب سے وائپ آؤٹ ہو گئی ہے, یعنی ڈیمالش ہو گئی تقریباً؟ نہیں وائپ آؤٹ آپ اس کانٹیکس میں نہیں, لیکن کانٹیکس میں کہ جہاں وہ تھی مطلب پی ایم کتنی سیٹیں آپ کے خیال میں جیتی ہوں گی انہوں نے؟ میرے حساب سے کوئی 40. اتنی زیادہ کیسے دے رہے ہیں آپ؟ میں تو کوئی طرح وہ پولنگ کا وہ ایجنٹ تو نہیں تھا کہ بیٹھ کے کاؤنٹنگ میں انوالو تھا, بٹ جو اسلام آباد کی نکال دیں, پورا جی ٹی روڈ نکال دیں, لاہور کی 10 نکال دیں, پیچھے بچتی کتنی؟ 11 نکال دیں لاہور, 12 نکال دیں لاہور. ساؤتھ آف پنجاب ہے بچ جاتا ہے, جو آپ بچنے کی بات کر رہے ہیں ساؤتھ آف پنجاب بچ جاتا ہے ادھر بھی. سر یہاں سے دیکھیں میری بات, 3 اسلام آباد کی نکال دیں سیدھی. دیکھیں جو ارلی اٹک, چکوال, جہلم, جی گجرات, جی سیالکوٹ کی 5, جی آپ ادھر جائیں لاہور. آپ کا چینل رپورٹ کر رہے ہیں 1,20,000 وہ عثمان ڈار کی مدر کے ہیں اور 80,000 خواجہ آصف کے ہیں. تو مطلب آپ کا چینل دوسرے چینلز انڈیپینڈنٹ لوگ سارے یہی رپورٹ کر رہے تھے نا. میں کہ یہ مائنس کرنے پہ آئے تو سیٹیں پیچھے بھائی جان 20-25 ہی بچتی ہیں. ہاں تو وہ دیکھیں نا, وہ اس کا میں یہ کہہ رہا تھا کہ جو بٹ آپ کے لیے سرپرائزنگ تھا کہ جی ٹی روڈ ہار گئی, پی ایم ایل این لاہور ہار گئی. آئی واز ان سرپرائزڈ. آپ کو بالکل حیران. آئی واز سرپرائزڈ اونلی ٹو دا ایکسٹینٹ آف کہ پی ٹی آئی نے کی پاپولیرٹی تو تھی, یہ تو سب کو اندازہ تھا, لیکن ٹو کنورٹ دیٹ پاپولیرٹی انٹو ووٹس وہ اٹ ٹیکس اس ماحول میں جب جلسہ نہیں ہوا, ایگزیکٹلی بلہ چلا گیا, مطلب دیٹ واز دا بگیسٹ سیٹ بیک نا جب بلہ گیا تھا. اور وہ آیا 13 جنوری کو, 3 ہفتے پہلے فیبری 8 سے, مطلب ٹو ایڈجسٹ ٹو دیٹ ریالٹی کہ اب ہم مینج کیسے کریں گے, جلسے ہم کر نہیں سکتے, پبلک کو اویئرنیس کیمپین نہیں لگا سکتے, تو سوشل میڈیا سے ڈور ٹو ڈور ہی کر سکیں گے نا. اور ڈور ٹو ڈور بھی کرنے کے لیے 25 بندہ ایک ساتھ نہیں نکل سکتا تھا کہیں بھی پنجاب میں, کہیں بھی کے پی میں. تو وہ ایک جیجنٹک ٹاسک تھا, وہ میرے لیے بہت ایک انپریسیڈنٹڈ چیز تھی. تو اس ماحول میں بھی بقول آپ کے 40 بقول میرے 20 اس جگہ آ گئی مسلم لیگ میں. جی یہ آپ کے خیال میں کہ جی, اور میاں صاحب جیتے اپنی سیٹیں ہار گئے, آپ کا سینس کیا کہتا ہے؟ میرا سینس دیکھیں لاہور میاں صاحب کی سیٹ پر میں کبھی بھی اس طرح سے کمنٹ نہیں کروں گا, کیونکہ یہ بہت بڑا اسٹیٹمنٹ ہوتا ہے جو بہت سے لوگ, مفتاح کو میں نے دیکھا تھا ایک پروگرام میں کہہ رہا تھا کہ وہ ہار چکے ہیں. میرے لیے کوئی بیسس نہیں ہے یہ کہنے کا. مولانا فضل الرحمان سر 45 چیک کرنے جا کے ادھر کے. اچھا ہاں, میں یہ ضرور کہتا ہوں کہ دیکھیں یہ اس دفعہ جو جس لیول پر ہوئی تھی نا, اس میں سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کا چپ کر کے بیٹھنا, الیکشن کمیشن کا چپ کر کے بیٹھنا, اور ایک سے زیادہ ایویڈنس ہے, کیونکہ آپ نے سنا ہوگا مصطفیٰ کھوکر واز ناٹ کلیمنگ کہ جی وہ جیت گیا تھا اپنے حلقے میں, وہ یہ کہہ رہا تھا کہ جو دوسرا ہے وہ تو یہ کہہ رہا تھا کہ بھائی میرے فارم نون نہیں جیتا, پی ٹی آئی جیتی ہے, اور میں الیکشن کمیشن میں جا کے کہنے کو تیار. اب بھائی تو اس کو بھی تو فارم 45 ملے نا, جماعت اسلامی والے کو بھی تو ملے نا, جو جیتے نہیں ہیں بھائی. تو وہ فارم 45 اگر کوئی اور مہذب کنٹری ہوتی, ایون فار دیٹ میٹر وہ جو پنڈی کا کمشنر کیسرا الہی صاحبہ کے ساتھ ٹی ایل پی کے بندے نے پریس کانفرنس کی, انہوں نے کہا جی میرے پاس بھی فارم 45 ہے, یہ جیت گئے, وہ ہار گئے. بہت سی چیزوں کو لوگ اگنور کر دیتے ہیں. میں جس طرح سے بلڈ اپ کرتا ہوں اپنا آرگومنٹ, دس واز ناٹ دا فرسٹ ٹائم دس واز ہیپننگ. جب سے ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوا تھا, پہلا اس کا ٹیسٹ آیا تھا جولائی 2022 میں, جب 20 حلقوں کے الیکشن ہوئے تھے پنجاب میں, جس میں سے 16 پی ٹی آئی جیتا تھا. تو پی ایم ایل این ہیڈ نیور لاسٹ ان پنجاب لائک دس سنس دی الیکٹورل پالیٹکس اٹ اسٹارٹڈ بیک ان دا 80s. نیور. اس سے بڑا دھچکا نہیں ہو سکتا. اس کے 2 مہینے بعد 3 مہینے بعد 11 سیٹوں کا الیکشن اکتوبر میں ہوا تھا قومی اسمبلی میں. پیپلز پارٹی نے 2 سیٹیں لی تھی پی ٹی آئی سے, لیاری کی, کرنگی کی اور ملتان کی. باقی ساری پی ایم ایل این ساری ہاری تھی, فیصلہ آباد میں بھی, لاہور میں بھی, ساؤتھ پنجاب کانا صاحب میں آ رہی. ناظرین آپ نے کاشف عباسی اور محمد زبیر کی گفتگو ملاحظہ فرمائی. ناظرین آج محمد زبیر نے جنرل باجوہ
और नवाज शरीफ का गठजोड़ बेनकाब कर दिया। मोहम्मद ज़ुबैर ने कहा कि नवाज शरीफ को लंदन फरार करवाने में जनरल बाजवा का हाथ था। साथ ही उन्होंने जनरल बाजवा को झूठा इंसान भी करार दे दिया। मोहम्मद ज़ुबैर ने कहा कि जनरल बाजवा तीसरी मरतबा एक्सटेंशन लेने के लिए पर तोड़ रहे थे। जब काशिफ अब्बासी ने मोहम्मद ज़ुबैर से ये पूछा क्या जनरल बाजवा की एक्सटेंशन के पीछे नवाज शरीफ ऑन बोर्ड थे, तो मोहम्मद ज़ुबैर ने कहा हाँ, नवाज शरीफ जनरल बाजवा की एक्सटेंशन के पीछे ऑन बोर्ड थे। इनकी मर्जी से ही नून लीग वालों ने जनरल बाजवा को एक्सटेंशन के लिए वोट दिया था। मोहम्मद ज़ुबैर ने कहा कि मैंने अपनी पार्टी के लिए बहुत कुर्बानियाँ दी। जब इनका काम हो गया तो उन्होंने मुझे मक्खी की तरह पार्टी से निकाल दिया। नाज़रीन, आज मोहम्मद ज़ुबैर ने इस बात पर भी मोहर सबत कर दी है कि इमरान खान की हुकूमत गिराने में जनरल बाजवा और नवाज शरीफ का हाथ था। नाज़रीन, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।